معجزہ سرکار نے ہے یہ دکھایا ایک دن، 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 مر چکے انسان کو زندہ اٹھایا ایک دن، معجزہ سرکار نے یہ دکھایا، مر چکے انسان کو زندہ اٹھایا ایک دن، بے شک زندہ باد زندہ باد، بہت ہی خوبصورت مطلب معجزے کے حوالے سے، مر چکے انسان کو زندہ اٹھایا ایک دن، بے شک سبحان اللہ، معجزہ سرکار نے ہے یہ دکھایا ایک دن، معجزہ سرکار نے ہے یہ دکھایا ایک دن، ایک دن پتھر کے بت نے ان کو سجدہ کر دیا، ایک دن لات و حبل نے ان کا کلمہ پڑھ لیا، ایک دن لات و حبل نے ان کا کلمہ پڑھ لیا، ایک دن رستے کے پتھر نے کیا ان کو سلام، ایک دن راستے کے پتھر نے کیا ان کو سلام، بے شک ایک دن چلتے ہوئے آیا شجر سن کر پیام، ایک دن چلتے ہوئے آیا شجر سن کر پیام، اور شاخوں نے بھی اپنا سر جھکایا ایک دن، سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد، انجمن مظلومیہ زندہ باد، معجزات کی روشنی میں کلام پیش کر رہے ہیں، زندہ باد سبحان اللہ، اور بندے بطور خاص سماعت کریں گے، ایک دن جبریل آئے لے کے پیغام خدا، ایک دن جبریل آئے لے کے پیغام خدا، یا نبی حکم خدا ہے ساتھ میں چلیے ذرا، قرب رب ہے آج کی شب، قرب رب ہے آج کی شب، آپ کی منزل حضور، آپ کی منزل حضور، آپ کی منزل حضور، چلیے چل کر آسمانوں کو عطا کر دیجئے نور، چلیے چل کر آسمانوں کو عطا کر دیجئے نور، ہو گئی حاصل انہیں معراج اعلیٰ ایک دن، معجزہ سرکار زندہ باد سبحان اللہ، دکھایا ایک دن، معجزہ سرکار نے ہے یہ دکھایا ایک دن، ایک دن ملک یمن زیر نگی آ جائے گا، ایک دن کلمہ یقیناً ہر طرف چھا جائے گا، ایک دن کلمہ یقیناً ہر طرف چھا جائے گا، ایک دن فرمایا ہوگی فتح دین اسلام کی، ایک دن فرمایا ہوگی فتح دین اسلام کی، دی بشارت ایک دن تسخیر قصر شام کی، دی بشارت ایک دن تسخیر قصر شام کی، آپ نے خندق
ये भी बंदे बतौर खास समात करेंगे। इरशाद इरशाद सुभान अल्लाह, एक दिन का वाक़या है ये अजब सुनिए जरा, एक दिन का वाक़या है ये अजब सुनिए जरा। एक औरत आई दर पर मोहतजब सुनिए जरा, एक दिन का गोद में था, एक दिन का गोद में था, उसका बच्चा शीर खार, उसका बच्चा शीर खार, उसका बच्चा शीर खार। बोली कोई अब शहादत दीजिए ऐ नूर बार, बोली कोई अब शहादत दीजिए ऐ नूर बार। मुस्तफा के हुक्म से बचाव बोला एक दिन, सुभान अल्लाह जिंदाबाद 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 सुभान अल्लाह एक दिन जिंदाबाद जिंदाबाद अंजुमन मजलूमिया जिंदाबाद। ये दिखाया एक दिन, एक दिन एजाज दस्ते मोतबर ने फल दिया, एक दिन में आपके बोए शजर ने फल दिया, एक दिन में आपके बोए शजर ने फल दिया। एक दिन में आपने पैदा किया ये इनकलाब, एक दिन में आपने पैदा किया ये इनकलाब। एक दिन में हो गया जालिम यहूदी लाजवाब, एक दिन में हो गया जालिम यहूदी लाजवाब। दे दिया आजादी सलमा का मुजदाए, सुभान अल्लाह नारे तकबीर नारे रिसालत जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर नारे रिसालत सुभान अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद। एक दिन फेरा जो दस्ते नूर फूटी आँख पर, एक दिन फेरा जो दस्ते नूर फूटी आँख पर, एक ही लम्हे में सब आने लगा उसको नजर, एक दिन हैरत का ये, एक दिन हैरत का ये मंजर दिखाया आपने, मंजर दिखाया आपने, मंजर दिखाया आपने। चश्म हैदर में लोग अपना लगाया आपने, चश्म हैदर में लोग अपना लगाया आपने। दुखे दी आँखों को भला चंगा बनाया एक दिन, सुभान अल्लाह जिंदाबाद सुभान अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद। मौजज़ा सरकार ने ये दिखाया एक दिन, एक दिन लश्कर कुशी के वास्ते निकले हुजूर, शहर छूटा और जब सहरा में पहुंचे थोड़ी दूर, शहर छूटा और जब सहरा में पहुंचे थोड़ी दूर। एक दिन राहे सफर में खत्म पानी हो गया, एक दिन राहे सफर में खत्म पानी हो गया, और फिर एक पल में सहरा पानी पानी हो गया, और फिर एक पल सहरा पानी पानी हो गया। जिंदाबाद जिंदाबाद। उंगलियों से आपने दरिया बहाया, सुभान अल्लाह नारे तकबीर नारे रिसालत जश्न आमद मुस्तफ़ा मौजिज़ात नबी अख्तियार नबी
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और ये भी बंदे बतौर खास समाप्त करेंगे। इरशाद इरशाद। एक दिन पहले बता देते हैं नक्शा जंग का, एक दिन पहले बता देते हैं नक्शा जंग इल्म गैब की रोशनी में जिंदाबाद जिंदाबाद। उनको खबर क्या है नतीजा जंग का, बेशक, बेशक। एक दिन की बात क्या हो, एक दिन की बात क्या हो, रोज देते हैं खबर, रोज देते हैं खबर, रोज देते हैं खबर। कभी कहाँ क्या होगा फरमाते हैं खुद खैरुल बशर, कभी कहाँ क्या होगा फरमाते हैं खुद खैरुल बशर। मानेंगे उनकी भी उनके गैब उनका एक दिन सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिंदाबाद जिंदाबाद। ने ये दिखाया एक दिन, मोजिज़ा सरकार ने ये दिखाया एक दिन। एक दिन असहाब आए पेश दरबारे नबी, बोले आका खुशकसाली की मुसीबत है बड़ी, बोले आका खुशकसाली की मुसीबत है बड़ी। ये सुन के उनकी बात आका ने दुआ की ऐ खुदा, सुन के उनकी बात आका ने दुआ की ऐ खुदा। भेज दे बहरे करम बरसात वाली तू घटा, भेज दे बहरे करम बरसात वाली तू घटा। फिर कई दिन का इकट्ठा पानी बरसाए के दिन, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक दिन मोजिज़ा सरकार ने ये दिखाया एक दिन। और नाते पाक का आखिरी बंद बतौर खास समाप्त करेंगे मदे साहबा। इरशाद इरशाद। एक दिन सिद्दीक ने तस्दीक की तारीद की, एक दिन सिद्दीक ने तस्दीक की तारीद की, एक दिन फारूक ने कलमा पढ़ा और दीद की, एक दिन आका ने उस्मान, एक दिन आका ने उस्मान को गनी फरमा दिया, को गनी फरमा दिया, को गनी फरमा दिया। एक दिन इल्म अली का मर्तबा समझा दिया, एक दिन इल्म अली का मर्तबा समझा दिया। सदियों से बेहतर सहाबा राह तन्हा एक दिन मोजिज़ा सुभान अल्लाह। जिंदाबाद। ने ये दिखाया एक दिन, मोजिज़ा सरकार ने ये दिखाया एक दिन। और मुकम्मल दुआओं के साथ मुक्ता समाप्त करेंगे। एक दिन खुद असीर लौटाई अली की आपने, रोशनी डूबी हुई वापस दिलाई आपने, रोशनी डूबी हुई वापस दिलाई आपने। आपने जब एक दिन दस्ते दुआ ऊंचा किया, आपने जब एक दिन दस्ते दुआ ऊंचा किया, परचमे खुर्शीद को या मुस्तफा ऊंचा किया, परचमे खुर्शीद को या मुस्तफा ऊंचा किया। कर दिया महताब का तो नीम सीना एक दिन
اللہ زندہ باد زندہ باد معجزہ سرکار نے یہ دکھایا ایک دن مر چکے انسان کو زندہ اٹھایا ایک دن. السلام علیکم.